Assalamu alaikum. My name is Sayyid Shahab Hussain and you are watching me on my YouTube channel Digital Ustad. आज मैं आप लोगों से कुछ बात करूँगा आदात के बारे में, हैबिट्स के बारे में हमने बहुत पढ़ा। हम सारी उम्र हम लोग सब अपनी आदात में, अपनी हैबिट्स के मुताबिक ज़िंदगी गुजारते हैं। वो हैबिट्स चाहे अच्छी हो या बुरी हो, हम उन्हें अपनाते हैं और उनके मुताबिक हम अपनी लाइफ को गुजारते हैं। अच्छी आदत हैं या बुरी आदत हैं, ये हमें फ़ैसला ख़ुद करना होगा अगर हम इसको सीरियसली लेते हैं। और हमें सुकून से अलग बैठ के हमें देखना पड़ेगा कि अगर मेरी कुछ आदत हैं वो अच्छी हैं या बुरी हैं, ये फ़ैसला हमें ख़ुद करना पड़ेगा। आदत के बारे में बहुत कुछ दुनिया भर में लिखा जा चुका है, मगर जो प्रैक्टिकल लाइफ में मैंने इसको देखा अपनी पूरी प्रैक्टिकल लाइफ में, तो कुछ चीज़ें मुझे समझ आई जो मैं आज आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ। मैंने एक जगह पढ़ा था कि अच्छी आदत हो या बुरी आदत हो, अगर आप इनमें 1% रोज़ाना के लिहाज से इसमें इजाफ़ा करें या कमी करें, तो ये एक बहुत बड़ा चेंज ला सकता है आपकी लाइफ में। अब देखें, कोई आदत अगर नई डेवलप हो रही हो या उसे हमें छोड़ना चाहें, तो आदत को अपनाने में या आदत को छोड़ने में एक टाइम गैप होता है जो बहुत आहिस्ता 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 अमल करता है, और हम उस दौरान में बोर हो जाते हैं कि यार ये हो नहीं पा रहा या ये छूट नहीं पा रहा। तो वो फिर हमारा जो पैराडाइम है, जो हमारा शिफ्ट है, वो दूसरी तरफ हो जाता है। अगर आप देखें दुनिया भर में जो भी फ़्लाइट्स उड़ती हैं, वो एक ख़ास डिग्री के ऊपर उड़ती हैं, और अगर वो डिग्री 1% या 2% इधर से उधर हो जाए तो उनकी डायरेक्शन टोटल चेंज हो जाती है। इसी तरह हमारी आदत होती हैं कि अगर हम उनमें 1%, अगर आप सोचें कि बैंक डिपॉज़िट की तरह एक एक रुपया अगर आप जमा करते जाएं, तो साल के आखिर में आपके पास 365 रुपीज़ होंगे। और इसी तरह अगर आप अपने बैंक डिपॉज़िट से एक एक रुपया निकालते जाएं, तो साल के एंड के ऊपर आपको 365 रुपीज़ आप अपने निकाल चुके होंगे। तो अच्छी आदत में 1% इजाफे का मतलब है कि ये जो ग्रोथ ट्रेंड है, ये कहीं का कहीं चला जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अपना एक हदफ है, अपना एक गोल है, वो मैं लिख लेता हूँ कि मैंने सुबह उठ के रोज़ साइकिल चलानी है अपनी एक्सरसाइज के लिए। अब इस गोल को अगर ये मेरे सामने रहेगा और मैं इसमें 1% रोज़ाना कोई ना कोई इजाफा करता चला जाऊं, या मैं बैंक में कोई पॉलिसी लिख रहा हूं, मैं रोज़ाना उसके ऊपर रिसर्च करके दिन में 1% अपनी रिसर्च उसमें ऐड करता चला जाऊं, तो महीने के आखिर में वो डॉक्यूमेंट बड़ा कम्प्रिहेंसिव बनेगा और उसमें सारी वो क्वालिटीज़ और चीज़ें मौजूद होंगी जो कि मेरी ऑर्गेनाइजेशन को मुझे चाहिए। अगर मैं एकदम से बैठ के उसको लिखना शुरू करूँगा, तो मेरा ख़्याल है मैं उस तरह से उसके ऊपर रिसर्च नहीं कर सकूँगा। सेम आदत के ऊपर होती है। अब देखें, दुनिया भर में जो एग्ज़ाम्पल्स मैंने देखी, उसमें अपनी आदत को कंट्रोल करने के लिए एक खातून का मैंने वाक़या पढ़ा कि जो बहुत ज़्यादा हेल्दी थी, काफ़ी वज़नी थी, और वो अपने आप को अपना वज़न रिड्यूस करना चाहती थी। तो उन्होंने एक टेक्निक अपनाई। उन्होंने रोज़ाना अपने आप से क्वेश्चन करना शुरू किया कि यार, जो स्मार्ट लोग होते हैं वो खाते क्या हैं, या हाँ ये खाते हैं। उन्होंने वो खाना शुरू किया। अगले दिन उन्होंने सवाल किया कि जो स्मार्ट लोग हैं वो अपना वे ऑफ़ लाइफ सुबह कैसे शुरू करते हैं, शाम को क्या करते हैं, दोपहर को क्या करते हैं। तो वो उन्होंने उस तरह से जवाब लेके अपने आप को रिड्यूस करना शुरू किया, अपनाना शुरू किया, उस पर अमल करना शुरू किया, और वो होते होते एक दिन डेफिनेटली वो एक स्मार्ट खातून के तौर पे सामने आई। इसी तरह एक एग्ज़ाम्पल मैंने और पढ़ी कि आप अपने माइंड को क्या इशारे दे रहे होते हैं आदत के मुतालिक। दो बंदे थे, दोनों सिगरेट छोड़ना चाहते थे, तो बहुत कोशिश कर रहे थे, उन्होंने सिगरेट को हाथ नहीं लगाया था। तो किसी महफ़िल में बैठे हुए थे, तो किसी ने उनको सिगरेट पेश की, तो दोनों ने क्या जवाब दिया आप देखें, दोनों का माइंडसेट देखें। एक बंदे ने जवाब दिया कि जी सॉरी, मैं सिगरेट नहीं लूँगा क्योंकि मैं इसे छोड़ना चाहता हूँ। दूसरे बंदे को जब ऑफ़र की, जो वो भी सिगरेट छोड़ना चाहते थे, उन्होंने जवाब दिया नो, मैं सिगरेट नहीं पीता। अब देखें, दोनों के अगर आप जवाब को देखें तो दोनों का माइंडसेट आप देखें कि एक बंदा कोशिश दिखा रहा है अपनी कि मैं कोशिश कर रहा हूँ अपनी इस आदत को तर्क करने के लिए, और दूसरा बंदा जो है उसने एकदम से जवाब दे दिया अपने माइंड को कि नहीं, मैं पीता ही नहीं था, पीता था वो, मगर मैं सिगरेट पीता ही नहीं हूँ। तो ये दूसरी जो बात है, ये बड़ी मजबूत बात है कि आप अपने माइंडसेट को किस तरह लेके चलते हैं अपनी अच्छी आदत को ख़त्म करने के लिए, अपनी अच्छी आदत को अपनाने के लिए, या बुरी आदत को ख़त्म करने के लिए। अब आदत डेवलप कैसे होती है? ये एक
عادت تو ہماری بن جاتی ہے، صبح اٹھ کے ہم نیند میں ہوتے ہیں، ٹوتھ برش کیا، ناشتہ کیا، دفتر چلے گئے، شام کو آئے، عادت چل رہی ہے، عادت چل رہی ہے، ہم نے کبھی غور نہیں کیا کہ ہماری عادت جو ہے وہ بنتی کیسے ہے۔ عادت بننے کے کسی بھی عادت کو بننے کے لیے 4 اس کے حصے ہوتے ہیں۔ دیر آر 4 کمپوننٹس ٹو ڈیولپ اے ہیبٹ۔ سب سے پہلا اس کا حصہ ہوتا ہے کہ آپ کو کوئی اشارہ ملتا ہے، کوئی کیو آپ کو ملتا ہے، آپ اس کیو کو جو ہے اس کیو سے آپ کو ایک طلب شروع ہوتی ہے، کیو ہوتا ہے، اس سے کارونگ شروع ہوتی ہے۔ پہلا ہے آپ کو کیو ملتا ہے، دوسرا ہے آپ کو اس میں سے آپ کو طلب شروع ہوتی ہے، کارونگ ہوتی ہے، تیسرا آپ اس کیو اور اپنی کارونگ کو طلب کو رسپونڈ کرتے ہیں، جواب دیتے ہیں اس کا، اور چوتھا ہے کہ آپ کو یہ تینوں عمل کرنے کے بعد آپ کو اس سے سیٹسفیکشن حاصل ہوتی ہے۔ فار ایگزامپل، چھوٹی سی ایگزامپل دوں گا کہ عادت کیسے بنتی ہے۔ میں اپنے دفتر میں بیٹھا ہوا ہوں، کام کر رہا ہوں، میرے پہ بہت پریشر ہے، میں جو ہے بہت پریشر میں ہوں، میں نے میلز کے جواب بھی دینے ہیں، مجھے اور زیادہ میلز آنا شروع ہو گئی ہیں۔ اب مجھے اشارہ کیا ملا کہ میں نے پریشر میں رہ کے میلز کا جواب دینا ہے، ٹھیک ہے، مجھے جو ہے طلب کیا ہے کہ میں نے جواب دینا ہے، کیوں مجھے اشارہ کیا ملا، میلز آ رہی ہیں، اس کا اشارہ اس کا کارونگ کیا ملی، اس کی طلب کیا ہوئی کہ مجھے جواب دینا ہے۔ اب تیسرا اس کو رسپونڈ کیسے کروں گا، مجھے پریشر پہلے سے میرے پہ ہے اور میلز آنا شروع ہو گئی ہیں، اب میں نے اس کو رسپونڈ کیسے کرنا ہے، میں کچھ بھی کر سکتا ہوں، میں نے اپنے ناخن چبانا شروع کر دیے، میں نے چنگم کھانا شروع کر دی، چنگم کھانے سے، ناخن چبانے سے مجھے اس پہ جو ہے مجھے سکون ملا، اور میں نے جو ہے میلز اس کے دوران میں میلز کو رسپونڈ کرنا شروع کر دیا۔ یہ ناخن چبانا اور یہ چنگم کھانا اس حالت میں یہ میری اب عادت بننی شروع ہو جائے گی۔ دیر آر لاٹس آف تھنگس جو کہ ہمیں جو ہے عادت بننے پہ ہمارا جو ہے بہت سارا ٹائم لیتی ہے۔ جی، تو ویورز، اپنی ایک اچھی عادت ڈیولپ کرنے کے لیے یہ جو 4 کمپوننٹس میں نے آپ کو بتائے، آپ نے ان کے اوپر کام کرنا ہے۔ جو آپ کو کیو ہو وہ آپ دیکھیں کہ مجھے کیا اچھا کیو موصول ہو رہا ہے، میں نے اس کو رسپونڈ کیسے کرنا ہے۔ اچھی عادت ڈیولپ کرنے کے لیے آپ کو اپنا مائنڈ سیٹ جو ہے آپ کو تھوڑا سوچنا پڑے گا کہ میں جو یہ کام کرنے جا رہا ہوں کہ یا آگے جا کے اس نے عادت بننا ہے تو یہ میرے لیے نقصان دہ ہے یا فائدہ مند ہے۔ تو آج میں نے کچھ آپ کو جو بتایا ہے اس میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ 4 کمپوننٹ آپ نے ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھنے ہیں کہ آپ کی عادت کیسے بنتی ہے۔ آپ کو سب سے پہلے جو ہے آپ کو کوئی کیو ملے گا، آپ کو کوئی اشارہ ملے گا، اس کے بعد آپ کو اس کی طلب ہوگی، کارونگ ہوگی، اس کے بعد آپ اس کو رسپونڈ کریں گے اور اس میں سے آپ کو سیٹسفیکشن ہوگی۔ اگر یہی سیٹسفیکشن اچھی ہے تو ایک اچھی عادت ڈیولپ ہوگی، اور اگر سیٹسفیکشن کا رزلٹ تھوڑا سا ویورڈ ہے تو وہ ایک بری عادت تصور کی جائے گی۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ ان پیرامیٹرز کو دیکھیں گے اور اس کے مطابق اپنے ارد گرد دیکھیں گے آپ کے ارد گرد کیا ہو رہا ہے، آپ اپنی پریکٹیکل لائف میں، اپنی پڑھائی کی لائف میں اپنی عادات کو جو آپ کو بننے جا رہی ہیں یا بن چکی ہیں ان کو مینٹین کرنے کے لیے اور نئی عادات بنانے کے لیے کس طرح سے آپ جو ہے اس کو چیزوں کو اپنے عمل پیرا ہوں گے۔ تو مجھے امید ہے کہ یہ ایک آپ کے لیے کافی سود مند ثابت ہوگا۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو ویری مچ۔